बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस ज़मीन पर बसते हैं, जहाँ शहर आबाद हैं और ज़िंदगी रवां दवां है, क्या आप जानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से हज़ारों साल पहले ये ज़मीन कैसी थी, जब न इंसान था, न जानवर और ना ही ये हंगामे। कायनात में सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बादशाहत थी। तारीख़ की किताबों और रिवायात से पता चलता है कि इंसान की पैदाइश से कब्ल इस ज़मीन पर एक और मखलूक आबाद थी जिसे जिन्नात कहा जाता था। अल्लाह ने आग के शोलों से जिन्नात को पैदा किया और उन्हें ज़मीन पर बसाया, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इन जिन्नात ने ज़मीन पर सरकशी इख्तियार कर ली। उन्होंने अल्लाह के अहकामात को भुला दिया, ज़मीन पर फसाद फैलाया और नाहक खून बहाया। उनकी नाफरमानी जब हद से बढ़ गई तो अल्लाह ने फरिश्तों का एक लश्कर भेजा, जिन्होंने इन सरकश जिन्नात को शिकस्त देकर पहाड़ों और जजीरों की तरफ धकेल दिया। उस वक्त फरिश्तों के दरमियान एक ऐसा जिन भी था जो अपनी इबादत और इल्म की वजह से बहुत बुलंद मकाम रखता था, जिसे अज़ाज़ील यानी इब्लीस कहा जाता था। वो फरिश्तों का उस्ताद माना जाता था। सारी कायनात पुरसुकून थी, फरिश्ते अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे थे, लेकिन फिर अल्लाह ने एक ऐसा फैसला किया जिसने पूरी कायनात के निज़ाम को एक नया रुख दे दिया। और ये फैसला सिर्फ ज़मीन की आबादी का नहीं था, बल्कि एक ऐसी मखलूक की आजमाइश का आगाज़ था जिसके हाथ में इख्तियार दिया जाने वाला था। ये वो वक्त था जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रिश्तों को मुखातिब किया और फरमाया कि मैं ज़मीन में अपना एक नायब यानी खलीफा बनाने वाला हूँ। फरिश्ते जो ज़मीन पर जिन्नात की तबाही और खून रेजी देख चुके थे, हैरान हुए कि या अल्लाह, हम तेरी तस्बीह और पाकीज़गी बयान करते हैं, क्या तू ज़मीन पर ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो वहाँ फसाद फैलाएगी और खून बहाएगी? अल्लाह ने एक ऐसा जवाब दिया जिसने तमाम सवालों पर मोहर लगा दी। अल्लाह ने फरमाया कि बेशक मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाने का हुक्म दिया। हुक्म हुआ कि ज़मीन के हर हिस्से से मट्टी लाई जाए। यही वजह है कि आज इंसानों में कोई काला है, कोई गोरा, कोई नर्म मिजाज है तो कोई सख्त। उस मट्टी को गूंधा गया, वो सूख कर खनखनाती हुई मट्टी बन गई और फिर अल्लाह ने अपनी रूह उसमें फूंकी। जैसे ही रूह हज़रत आदम के जिस्म में दाखिल हुई, गोश्त पोश्त का एक जीता जागता इंसान वजूद में आ गया। ये अल्लाह की कुदरत का शाहकार था, लेकिन सिर्फ तख्लीक काफ़ी नहीं थी। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को वो इल्म सिखाया जो फरिश्तों के पास भी नहीं था। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को हर चीज़ के नाम सिखा दिए। फिर अल्लाह ने फरिश्तों के सामने उन चीज़ों को पेश किया और फरमाया कि अगर तुम अपने गुमान में सच्चे हो तो मुझे इन चीज़ों के नाम बताओ। फरिश्ते आजिज़ आ गए। उन्होंने सर झुकाकर कहा कि या अल्लाह, तेरी ज़ात पाक है, हमें तो बस इतना ही इल्म है जितना तूने हमें अता किया है। तब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो इन चीज़ों के नाम बताएं। जब आदम अलैहिस्सलाम ने नाम बता दिए तो अल्लाह ने साबित कर दिया कि इंसान को इल्म की बुनियाद पर फजीलत दी गई है और इसी इल्म की बदौलत इंसान को कायनात की दीगर मखलूक़ात पर शर्फ हासिल हुआ है। अब वो इम्तिहान का लम्हा आन पहुंचा था। एक तरफ नूरी फरिश्ते थे और दूसरी तरफ मट्टी से बना इंसान। अल्लाह ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो। हुक्म मिलते ही तमाम फरिश्ते अल्लाह के हुक्म की तामील में सजदे में गिर गए, सिवाय एक के। वो इब्लीस था। वो वहीं खड़ा रहा। उसके दिल में तकब्बुर की आग भड़क उठी थी। अल्लाह ने उससे पूछा कि ए इब्लीस, तुझे किस चीज़ ने रोका कि तूने सजदा नहीं किया जब मैंने तुझे हुक्म दिया? यहाँ शैतान ने अपनी अबदी गुमराही का सबूत दिया। उसने आजिज़ी दिखाने के बजाय दलील दी। उसने कहा कि मैं इस आदम से बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया है और उसे मट्टी से। भला आग मट्टी के आगे क्यों झुके? ये पहला गुनाह था जो कायनात में किया गया और वो गुनाह था तकब्बुर। अल्लाह ने फौरन उसे अपनी बारगाह से धुतकार दिया। फरमाया कि निकल जा यहाँ से, बेशक तू मरदूद है और तुझ पर क़यामत तक मेरी लानत है। जाते जाते शैतान ने अल्लाह से एक मोहलत मांगी। उसने चैलेंज किया कि ए अल्लाह, इस पसंदीदा बंदे को तेरे सीधे रास्ते से हटाने के लिए घात लगाकर बैठूंगा। मैं इन पर हर तरफ से हमला करूंगा और तू इनमें से अक्सर को शुक्रगुजार नहीं पाएगा। अल्लाह ने फरमाया कि जा, तुझे मोहलत है, लेकिन जो मेरे मुखलिस बंदे होंगे उन पर तेरा कोई जोर नहीं चलेगा। और इब्लीस ने भी ये ठान ली कि वो इंसान की रगों में खून की तरह दौड़ेगा ताकि उसे उसके असल मकाम से गिरा सके।
اس کے بعد آدم علیہ السلام کو جنت میں رہنے کا حکم ملا۔ جنت کی نعمتیں، خوبصورت نہریں اور پھل سب ان کے لیے تھے، لیکن آدم وہاں اکیلا محسوس کرتے تھے۔ ان کے سکون کے لیے اللہ نے ان کی بائیں پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ اب وہ دونوں جنت میں پرسکون تھے۔ اللہ نے انہیں ایک حکم دیا کہ تم دونوں جنت میں جہاں سے چاہو کھاؤ پیو، لیکن خبردار، اسے ایک مخصوص درخت کے قریب بھی مت جانا، ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ شیطان، جو قسم کھا چکا تھا کہ وہ انسان کو ذلیل کرے گا، اب موقع کی تلاش میں تھا۔ وہ جنت میں ان کے پاس آیا، لیکن دشمن بن کر نہیں، بلکہ ایک ہمدرد اور دوست کا بھیس بدل کر۔ اس نے بڑے شاطرانہ انداز میں وسوسہ ڈالا۔ اس نے قسم کھا کر کہا کہ تمہارے رب نے تمہیں اس درخت سے صرف اس لیے روکا ہے کہ کہیں تم فرشتے نہ بن جاؤ یا تمہیں ہمیشہ کی زندگی نہ مل جائے۔ اگر تم یہ پھل کھا لوگے تو تم کبھی نہیں مرو گے، میں تو تمہارا خیر خواہ ہوں۔ انسان فطری طور پر بھول جانے والا ہے۔ حضرت آدم اور حوا علیہ السلام اس کے دھوکے میں آ گئے اور اس ممنوعہ درخت کا پھل چکھ لیا۔ جیسے ہی نوالا حلق سے نیچے اترا، جنت کا وہ مقدس لباس ان کے جسم سے اتر گیا اور ان کے پردے ظاہر ہو گئے۔ انہیں فوراً اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ شرمندگی سے جنت کے پتوں سے اپنے جسم کو ڈھانپنے لگے۔ اللہ کی طرف سے ندا آئی کہ کیا میں نے تمہیں اس درخت سے منع نہیں کیا تھا، اور کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ اس لمحے انہیں شدت سے احساس ہوا کہ شیطان کے جھوٹے وعدوں نے انہیں کس قدر بڑے نقصان اور آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں ہمیں انسان اور شیطان کے کردار میں فرق نظر آتا ہے۔ شیطان نے غلطی کی تو ڈٹ گیا، تکبر کیا اور دلیلیں دیں، لیکن آدم علیہ السلام نے غلطی کی تو فوراً اللہ کے حضور گڑ گڑا پڑے۔ دونوں نے پکارا کہ اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کھایا تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ اللہ نے ان کی توبہ قبول کرنے کا ارادہ کیا، لیکن حکمت کا تقاضا یہ تھا کہ اب امتحان کا میدان بدلا جائے۔ حکم ہوا کہ تم سب یہاں سے نیچے اتر جاؤ، اب زمین ہی تمہارا ٹھکانہ ہے، وہاں تمہیں ایک دوسرے کا دشمن بن کر رہنا ہوگا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو زمین کے مختلف حصوں میں اتارا گیا۔ وہ جنت کی نعمتوں سے دور زمین کی سختیوں میں آ گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام کئی سالوں تک اللہ کے حضور روتے رہے، اپنی خطا کی معافی مانگتے رہے، ان کے آنسو نہیں تھمتے تھے۔ بالآخر اللہ کی رحمت جوش میں آئی، اللہ نے انہیں توبہ کے کلمات سکھائے اور ان کی توبہ قبول فرمائی۔ عرفات کے میدان میں حضرت آدم اور اماں حوا کا دوبارہ ملاپ ہوا اور وہیں سے انسانی نسل کا آغاز ہوا، اور زمین کی تنہائیوں کے بعد یہ ملاپ اللہ کی طرف سے ان پر ایک بہت بڑی رحمت اور نئی زندگی کی شروعات تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے تقریباً 950 سال عمر پائی۔ انہوں نے اپنی اولاد کو اللہ کی توحید سکھائی اور شیطان کے مکر و فریب سے خبردار کیا۔ آج ہم سب انہی کی اولاد ہیں۔ اس واقعے کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ گناہ ہو جانا انسانی فطرت ہے۔ انسان خطا کا پتلا ہے، لیکن بہترین انسان وہ نہیں جو گناہ نہ کرے، بلکہ وہ ہے جو گناہ کے بعد فوراً اللہ کے حضور جھک جائے اور معافی مانگ لے۔ شیطان کو اس کے تکبر نے مار ڈالا اور آدم علیہ السلام کو ان کی عاجزی نے دوبارہ بلند کر دیا۔ ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم کس کے راستے پر ہیں، تکبر کے راستے پر یا توبہ کے راستے پر۔ یاد رکھیں کہ اللہ کی رحمت کا دروازہ توبہ کرنے والوں کے لیے ہمیشہ کھلا ہے، بس انسان کو سچے دل سے پلٹنے کی دیر ہے۔ اگر آپ انبیاء کرام کے واقعات میں دلچسپی رکھتے ہیں تو آپ ہمارے چینل پر حضرت یونس علیہ السلام کا تفصیلی واقعہ بھی دیکھ سکتے ہیں، جو یقیناً آپ کے ایمان کو تازہ کر دے گا اور آپ کو اللہ کی مدد پر یقین دلائے گا۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو اسے لائک کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ آپ اگلی ویڈیو کس نبی علیہ السلام کے بارے میں دیکھنا چاہتے ہیں؟ کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔